आखिरकार मिराल की आंखों पे बंधी झूठ और फरेब की पट्टी जल्द उतरने वाली है। वो वक्त दूर नहीं जब मिराल अपने किए पर होने वाली है शर्मिंदा, और वो इतनी ज़्यादा शर्मिंदा होगी कि वो किसी से नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रहेगी। तो आखिर किस तरह आने वाला है मिराल के सामने सच? एलिया ऐसी कौन सी बेवकूफ़ी करने वाली है जिसके बाद उसका सारा खेल पलट जाएगा? वो जो इतना इतराती फिर रही है उसको मुंह छुपाने के लिए जगह ही नहीं मिलेगी, क्योंकि अली खान अब चुप बैठने वालों में से तो बिल्कुल नहीं है। पहले तो दुश्मनी सिर्फ बिजनेस के मामलात तक थी और अब बात इज्जत पर आ चुकी है, क्योंकि मिराल ने यूं शहरोज मुनव्वर के साथ मिलकर जो पिक्चर्स बनाई थी एलिया के कहने पर, वो अब अली खान के पास पहुंच चुकी है और अली खान अब एलिया और शहरोज मुनव्वर को छोड़ने वाला नहीं है। आखिर क्या होने वाला है ड्रामा सीरियल शदाई में, सब जानने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ड्रामा सीरियल शदाई अब एक निहायत ही संगीन मोड़ पर आ चुका है। कहानी में अब ऐसा ट्विस्ट आने वाला है जिसकी किसी ने उम्मीद ही नहीं की थी, क्योंकि अब जल्द ही मिराल का किया धरा उसके सामने आने वाला है। खान तो उसको बार बार कहता रहा कि तुम उतनी नफरत का बीज बो कि अगर तुम्हें वापस लौटना पड़े तो तुम्हारे लिए आसानी है। लेकिन मिराल तो नफरत की आग में अंधी हो चुकी थी। अब जब सच सामने आ ही जाएगा तो मिराल आखिर क्या करेगी? क्या वो अली खान की मिन्नतें करेगी, माफिया मांगेगी, या फिर वो इसको छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चली जाएगी? कि जिस कदर बुरा वो अली खान के साथ कर चुकी है उसके बाद उसका अली खान के साथ रहना बनता तो नहीं है। ये अब अपनी ही बनाई गई साजिशों के जाल में बुरी तरह से फंसने वाली है। एलिया को ये बात मालूम नहीं है कि अली खान उसकी हर एक हरकत पर नजर रखे हुए है। दूसरी जानिब दादी जान भी किसी से कम नहीं है। वो अपने दौर की एक बहुत ही आला बिजनेस वुमन रह चुकी है, तो वो अब सब कुछ अच्छे से समझ चुकी है कि मिराल को इस कदर बुरा बनाने वाला और उसके दिमाग में इतना जहर घोलने वाला कौन है। क्योंकि दादी और मलिक नवाज की सालों पुरानी दुश्मनी है, तो वो एक दूसरे की दुखती रग से बखूबी वाकिफ हैं। दादी जान मिराल को समझाने की बहुत कोशिश करेगी कि तुम नफरत और गुस्से की आग में इस कदर गिर चुकी हो कि तुम सिर्फ अपना नुकसान नहीं करोगी बल्कि हमें भी तबाह बर्बाद कर दो। दूसरी तरफ एलिया मिराल को दोबारा मिलने के लिए बुलाएगी और उसको कहेगी कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक और सरप्राइज है। मिराल एलिया के बुलाने पर उससे मिलने के लिए रेस्टोरेंट चली जाएगी। वहाँ पर एलिया एक और चाल चलने वाली है। वो मिराल को बताएगी कि तुम्हारे पेरेंट्स की डेथ, जिसको तुम अब तक एक हादसा समझती आ रही थी, वो हादसा नहीं बल्कि एक सोची समझी प्लानिंग था, और ये मर्डर और किसी ने नहीं बल्कि तुम्हारे शौहर अली ने करवाया था। बात सुनने के बाद मिराल अपने होश गवा बैठेगी और वो फौरन से उठकर वापसी घर की तरफ निकल आएगी। के दिमाग में ऐसे 100 सवाल होंगे तो उसको पागल कर देने के लिए काफी हैं। उसको कुछ समझ नहीं आएगा कि अब उसको क्या करना चाहिए। गुस्से के आलम में जब वो घर लौटेगी तो उसको कुछ नहीं मिलेगा। वो फौरन से गन उठाएगी और अली खान के सर पर तान देगी और कहेगी कि मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। तुम इस कदर घटिया इंसान हो सकते हो, मैंने ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की थी। पर अली खान बोलेगा कि हाँ चलाओ गोली, तुम्हारी नफरत से बेहतर है कि मैं तुम्हारे हाथों मर जाऊं, क्योंकि मैं बेकसूर हूँ। तुम्हारे अंदर ये जो एलिया ने आग भरी है ना, इसको तो मैं निकाल लूंगा।
ایلیا مجھے جانتی نہیں ہے، میں اس کا وہ حشر کروں گا کہ وہ یاد رکھے گی، اور میرا تم سے وعدہ ہے میرال، میں حقیقت تمہارے سامنے لا کر رہوں گا۔ جب تمہیں حقیقت پتہ چلے گی نا تو تم اپنا سر پیٹو گی کہ تم نے یہ ہمارے ساتھ کیا کر ڈالا۔ یوں علی خان غصے سے گھر سے نکل جائے گا۔ میرال ایک بار پھر سے ایلیا کو ملنے جائے گی اور وہ اس فیکٹری کے کاغذات اس کے حوالے کر دے گی۔ اس بات کا پتہ جب دادی جان کو چلے گا تو وہ میرال پر آخر چلا اٹھے گی، آخر اس کا صبر جواب دے ہی جائے گا۔ وہ کہے گی لڑکی تم پاگل ہو چکی ہو، انتقام کی آگ میں تم نے خود کو بھی اذیت میں ڈال رکھا ہے اور ہمیں بھی۔ اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ تم ہمارے ساتھ کیا کر رہی ہو، تم نے ہماری زندگیوں کو حرام کر رکھا ہے۔ اس پر میرال بدتمیزی کرتے ہوئے جواب دے گی کہ یہ اذیت میرے پیرنٹس نے 25 سال سہی ہے، آپ کی تو چند دنوں میں ہی بس ہو گئی۔ دوسری طرف جب علی خان شہروز منور کے ساتھ میرال کی تصویر دیکھتا ہے تو وہ فوراً سے گھر سے نکل جاتا ہے ساتھ گن لے کر۔ ڈانسنگ کلب پہنچ جاتا ہے جہاں پر ایلیا، میرال اور شہروز منور ہوتے ہیں۔ علی خان بنا ٹائم ضائع کیے فوراً سے شہروز منور کا گریبان پکڑ لے گا اور اس کی اچھی خاصی درگت بنائے گا۔ اس کے بعد میرال کو پکڑ کر لے آئے گا گھر کی طرف۔ ایلیا اس کو روکنے کی کوشش کرے گی تو وہ گن نکال کر ایلیا کے سر پر تان دے گا۔ ایلیا گھبرا کر پیچھے ہو جائے گی اور علی خان میرال کو لے آ کر واپس گھر پہنچ جائے گا۔ میرال غصے سے وہی گن علی خان سے چھین کر اس کے ماتھے پر تان دے گی اور کہے گی تمہاری جرأت کیسے ہوئی میری دوست کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی۔ خان میرال سے کہے گا کہ تم اس قدر بے وقوف ہو سکتی ہو، اس بات کا اندازہ مجھے ہرگز نہیں تھا، محض تمہیں اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اگلی صبح جیسے ہی علی آفس جائے گا تو وہاں پر اس کا سیکرٹری اس کو عدالت کی طرف سے آیا ہوا نوٹس دکھائے گا جس میں لکھا ہوا ہوگا کہ فیکٹری کی جگہ کو جلد از جلد خالی کر دیا جائے کیونکہ ایلیا نے وہ جگہ اپنے نام کروا لی ہے۔ علی خان ساری گیم سمجھ جاتا ہے کہ ایلیا تک کاغذات پہنچانے والا اور کوئی نہیں بلکہ اس کی بیوی میرال ہے، لیکن میرال یہ بات نہیں جانتی کہ علی خان کے پاس اس فیکٹری کے کاغذات کی ایک اور اصل کاپی بھی موجود ہے جو اس نے اپنے آفس میں رکھی ہوتی ہے۔ تو وہ فیکٹری کی کسٹڈی واپس اپنے پاس لے لے گا، لیکن میرال کو پتہ چل جائے گا کہ وہ زمین ایلیا نے اپنے نام کروا لی ہے۔ یوں میرال کو کچھ نہ کچھ اندازہ ہو جائے گا، اس کے دل میں شک پیدا ہو جائے گا کہ اس سب کے پیچھے ایلیا کا ہاتھ ہے اور ایلیا اس کو یوز کر رہی ہے۔ یوں اس کے دل میں شک پیدا ہو جائے گا اور وہ سچ کی تحقیقات کرنے لگ جائے گی کہ آخر کار اصل مجرم کون ہے۔ جلد ہی میرال کو علی خان کی اصلیت پتہ چلنے والی ہے اور اس کو پتہ چلنے والا ہے کہ اس سب کے پیچھے ایلیا کا ہاتھ ہے اور اس کے پیرنٹس کی موت بھی ایلیا کی وجہ سے ہوئی تھی اور شہروز منور کی وجہ سے۔ اب ایلیا جو میرال کی سب سے اچھی دوست بن رہی ہے، میرال اس کو اپنا دشمن بنا لے گی اور اس کو اب جان سے مار ڈالے گی۔ آخر کیا کرے گی میرال اپنے اصل مجرم کے ساتھ؟ یہ سب جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹ ضرور کیجیے۔